सऊदी जो दौरा था उसका एक जो पहलू है कि जो इस हुकूमत ने जो बूबू किया था उसकी सफाई कर दी है या उसको किसी तरह से उसको मैनेज मरम्मत की है मरहम पट्टी अ, वो शायद एक हद तक ठीक हो गया होगा लेकिन सऊदी अरब के हवाले से इसमें कितनी कामयाबी के इम्कानात हैं कि हमारे मशरकी सरहद जो है उस पर मामलात वो ठीक हो सकेंगे मोदी के साथ। हाँ, ये बहुत अहम सवाल है क्योंकि एक पूरा सब्जेक्ट है, इसके ऊपर आपने देखा हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि पहले हमें ये बताया गया और कि जी एक बैक चैनल चल रही थी बिटवीन द इंटेलिजेंस चीफ्स, उधर से अजीत दोवल साहब, यहाँ से जनरल फैज, और ये उसके बाद फिर एक सीज फायर हुई है और जो कि अभी तक बरकरार है, छोटी मोटी इधर उधर हुई चीजें मगर बरकरार है, और शायद इससे आगे भी इसके बाद बात बने, जिसके ऊपर अभी बड़े तबसरे हो रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि पता लगे वो अगली बात क्या है। और जिसके बाद फिर जनरल बाजवा ने एक बयान दिया और फिर जिसके ऊपर ये हुआ कि हम जियो इकोनॉमिक्स की तरफ तवज्जो देना चाह रहे हैं और ये आर्टिकल 370 जो है ये नहीं है, एक स्टम्बलिंग ब्लॉक नहीं होना चाहिए, हम नॉर्मलाइजेशन करना चाह रहे हैं। तो इतनी इशारा हुआ कि नॉर्मलाइजेशन करना चाह रहे हैं। उसके बाद लोगों ने शुरू कर दिया, इंडिया की तरफ से फिर ये खबरें आनी शुरू हुई कि जी उनके जो जर्नलिस्ट हैं कि इस बैक चैनल जो कामयाब हुई है या इसमें जिसने किसी ने मदद की है तो वो सऊदी अरेबिया और यूएई, कि उनकी तरफ से कुछ पेशकदमी हुई थी जिसकी वजह से कुछ चीजें हो सकता है कि यूएई के अंदर कोई मीटिंग्स भी हुई हों दोवल साहब की और जनरल फैज की, तो इसलिए शायद यूएई का भी रोल है इसके अंदर। उसके बाद ये हुआ कि कुरैशी साहब ने डिनाई कर दिया, शाह महमूद कुरैशी साहब ने, उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं, ये बैक चैनल जो है ये हमें पता है, हमारी कंट्रोल में है, ये इसमें किसी और का रोल नहीं है। हालांकि हकीकत ये है कि इसमें सिविलियन हुकूमत जो है और कुरैशी साहब खसूसन उनका कोई रोल नहीं था, और शायद उनको इस बात का परेशानी भी थी, गुस्सा था या जो भी था, हर्ट था कि मुझे इनको लूप में नहीं लिया गया और ये बातें बाहर से आ रही हैं और हमें पता ही नहीं हो क्या रहा है। और तो इसलिए जब वो बात आई, आपको याद होगा वो इंपोर्ट की, कि जी इमरान खान साहब से पूछा गया सेक्रेटरी ने कॉमर्स मिनिस्ट्री के कि जी ये हम शुगर और इंपोर्ट और कॉटन हम इंपोर्ट करना चाह रहे हैं तो ओके कर दें आप। तो समरी में प्राइम मिनिस्टर साहब जो कि कॉमर्स मिनिस्टर भी है उन्होंने ओके कर दिया, हाँ ठीक है। उससे समरी में लिखा अप्रूव्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर। जब वो इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी में गई तो वहां उनको पूरी ब्रीफिंग नहीं थी कि पीछे क्या हो रहा है। पीछे तो एस्टैब्लिशमेंट का प्रेशर था ना कि थोड़ा नॉर्मलाइज करो, तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा ओके, मगर वो जो वहां जो लोग बैठे हुए थे उनको सिर्फ हमाद साहब को इशारा हुआ कि वहां पास करो इसको, तो उन्होंने हस्बे मामूल जो हुक्म था कर दिया और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। अब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो कुरैशी साहब और असद उमर साहब और इस किस्म के लोग, कुछ लोग थे, उन्होंने कहा यार ये क्या हो रहा है, हमें तो पता ही नहीं इस बात का। वो काबीना में लाओ जी लाओ, ये काबीना में लाए। वहां कुछ लोग उन्होंने बड़े जैसे कहते हैं ना कि नाराज हुए कि जी ये कैसे हो सकता है कि हम ये करें। तो इसलिए मैं समझता हूं कि वहां फिर उन्होंने उसको रिवर्स किया, यू टर्न ली, और यू टर्न लेके और क्या दिया कि नहीं हम ये नहीं करेंगे, और खान साहब चुप रहे। बिकॉज अब वो क्या करते, एक तरफ उन्होंने हाँ भी की हुई थी, दूसरी तरफ काबीना को फुली कॉन्फिडेंस में नहीं लिया था और उनको पता ही नहीं था पीछे क्या हो रहा है। ये हाल था इन लोगों का, और उधर एस्टैब्लिशमेंट चुप करके बैठी हुई थी कि यार ये क्या कर रहे हैं। हमने तो इशारे के साथ समझाया इनको कि जरा नॉर्मलाइज करो, हम सामने नहीं आ सकते, सामने हुकूमत को ही आना पड़ेगा, मगर ये तो मैसअप कर रहे हैं। उन्होंने मैसअप कर दिया। कुरैशी साहब भी दंदन आए और भी लोग हैं, ये कैसे हो सकता है, हमने तो ये बयान दिया था कि जब तक आर्टिकल 370 नहीं रिस्टोर होगा, स्टेटस को एंटी नहीं होगा, ये कैसे हो सकता है, हम नहीं तजारत करेंगे, ये कैसे हो सकता है। वो रह गया वहां। अब पता नहीं इन्होंने शायद पीछे बैक चैनल में इंडिया के साथ क्या कहा था कि हम किस तरीके से आगे बढ़ेंगे, वो नहीं मुझे पता, मगर क्लियरली नॉर्मलाइजेशन का यही मतलब था कि थोड़ा सा खोलो तजारत, थोड़ी सी कतरा कतरा करके खोलो आहिस्ता आहिस्ता, ताकि ज्यादा शोर ना पड़े, और बाद में फिर वीजे चीजें भी आहिस्ता आहिस्ता कर देंगे। नॉर्मलाइजेशन, कश्मीर का जिक्र नहीं करना। अच्छा तो सेठी साहब, ये अब आपने जो पूछा कि सऊदी अरेबिया, आज जो चीज हुई है वो ये हुई है कि सऊदी फॉरेन मिनिस्टर ने आज कहा कि जी हम कोशिश कर रहे हैं इंडिया पाकिस्तान के दरमियान हस्बे मामूल कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो। उधर कुरैशी साहब ने भी
آج بیان دے دیا ہے کہ کسی کا کوئی کل دیا کسی کا کوئی رول نہیں ہے, کوئی سعودی رول نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. تو آپ سوچئے ادھر اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہوگی, سعودیز کیا سوچ رہے ہوں گے, اور یہاں یہ کہہ رہے ہیں. اس کے علاوہ تو سعودیز کا رول تو ڈیفینیٹلی ہے اور وہ کر رہے ہیں, مگر اس کے علاوہ جو یہ چیز دلچسپ ہے کہ قریشی صاحب نے ایک انٹرویو دی ایک چینل کو, اور اس میں کہا کہ جی آرٹیکل 370 جو ہے وہ تو ہمارا کوئی نہیں ہے, وہ تو انڈیا کا انٹرنل میٹر ہے. وہ ذرا جاگ اٹھے نا کہ اچھا اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ذرا آرٹیکل 370 کو گول کرو, کچھ نارملائزیشن. تو قریشی صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جی وہ آرٹیکل 370 تو انٹرنل میٹر ہے. اس کے اوپر اب شور پڑ گیا کہ بھئی یہ کیسے انٹرنل میٹر بن گیا, یہ تو پہلے تو آپ یہ کہتے تھے, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں. تو قریشی صاحب اب اس کے بعد پھسل رہے ہیں. آج قریشی صاحب کا, کل قریشی صاحب کا ایک اور بیان آیا ہے کہ جی یہ چھوڑے ساری باتیں, ہمارا تو کوئی پرانا ہی موقف ہے کہ UN کے ذریعے ریزولوشن کے ذریعے یہ ہونا چاہیے. اور آج پرائم منسٹر صاحب کا ایک بیان ٹویٹ کیا ہے PTV نے آج, جس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں, بڑے انٹرسٹنگ ہے اس طریقے سے جو بنایا گیا ہے, وہ یہ بنایا گیا ہے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ آرٹیکل 370 ختم کرنے سے پہلے جو حالات تھے, ان حالات جن حالات کی وجہ سے انہوں نے آرٹیکل 370 ختم کیا ہے, ان حالات کو ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. یہ نہیں کہ آرٹیکل 370 کو واپس لے کے آئیں, یہ کہ وہ کیا حالات تھے جس کی وجہ سے انڈیا نے آرٹیکل 370 کی چھٹی کرائی ہے, ہم ان حالات کو ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں انڈیا کے ساتھ, تاکہ وہ حالات اگر کوئی وجہ ہے, مسئلہ ہے, تو اس کی طرف ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو بڑی چلاکی کے ساتھ آرٹیکل 370 کا بھی ذکر بھی آ گیا اور نہیں بھی آیا, اور اب لے گئے ہیں ہمیں کہیں اور کہ تاکہ ہم وہاں اس بات کو آگے چلا سکیں. تو یہ سچویشن ہے. گورنمنٹ ہماری جو ہے ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیا جائے اس بڑے ٹرکی معاملے کے اوپر. باہر اپوزیشن بیٹھی ہے, وہ کہتی ہے لے کے آؤ پارلیمنٹ کے اندر, یہ سوال جو ہے یہ پارلیمنٹ کے اندر لے کے آؤ, اور پارلیمنٹ کے اندر یہ لا نہیں سکتے, وہاں تو پھر بہت سوال کھڑے ہو جائیں گے. آپ کر کے رہے ہیں یہ بیک چینل جو ہے, یہ سویلینز کیوں نہیں کر رہے, ہمیں کانفیڈنس میں آپ نے کیوں نہیں لیا, کیا آپ مان کے آئے ہیں, کیا نہیں مان کے آئے, ہم جب تھے تو ہم جب یہ کرنے جاتے تھے تو آپ ہمارا یہ کر دیتے تھے, اب آپ چھپے چھپے یہ کرنا چاہ رہے ہیں. وہ پارلیمنٹ کے اندر بات نہیں آ رہی. تو اس قسم کی کانفلکٹ اس وقت کی ٹینشن بنی ہوئی ہے. اس وقت خان صاحب کبھی ادھر آتے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں, قریشی صاحب کبھی ادھر آتے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں, کبھی نہ کبھی ایک کام کرتی ہے دوسری کرتی ہے. اسٹیبلشمنٹ سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے, ہم نے تھوڑی سی مدد مانگی تھی اور وہ بھی نہیں ہمیں ملی. سیٹھی صاحب میں پڑھ دیتا ہوں ایگزیکٹلی جو PTV نے ٹویٹ کیا ہے. وہ کہتے ہیں unless and until India does not retract its actions leading up to the revocation of Article 370 and 35A, the unilateral actions it took on August 5, 2019, we cannot normalize relations with India. بھاگ جاؤ, ہم نے نارملائز نہیں کرنا. اب آپ دیکھ لیں, کچھ لوگ جو ہے وہ اوور ٹائم کوشش کر رہے ہیں کہ نارملائز کریں. یہ کہتے ہیں کہ جب تک آپ 5 اگست سے پیچھے نہیں جاتے تو ہم نارملائز نہیں کریں گے. تو اب وہ فورک ٹنگ جو ہے نا, اس سے بات کرنے کو اور کیا کہتے ہیں, اب مسئلہ بن گیا نا, مسئلہ بن گیا. جی میں دیکھیں آپ لوگ بڑی پیچیدگیوں میں پڑ گئے ہیں خارجہ پالیسی کی اور انڈیا کی. ہمارے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں سیٹھی صاحب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی پیسے ملیں گے کہ نہیں ملیں گے, سیدھی گل دسو. نہیں ملیں گے, نہیں, چاول کی بوریاں ملیں گی. کیش ملے گا, سعودیز کیش دیں گے؟ نہیں, ابھی پہلے سٹیج میں یہ ہے کہ انہوں نے $500 ملین کی کمٹمنٹ کی ہے. اب وہ آگے جا کے 2 چیزوں کے اوپر غور کریں گے جس کا ابھی فیصلہ اناؤنس نہیں کیا. وہ کیا ہے 2 چیزیں, ایک ڈیفرڈ آئل فیسلٹی کو واپس ریسٹور کرنا, اور ان کے اسٹیٹ بینک کے لیے کوئی ریزروز اگر دیں گے یا نہیں دیں گے. وہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اب آگے کیسے یہ بات چلے گی. اور میں آپ کو بتا دوں, بات چلے گی یہی نارملائزیشن ود انڈیا. سعودیز کی $40 بلین کی انویسٹمنٹ انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے انڈیا کو, اور سعودیز اب یہ بھی چاہیں گے کہ بھئی ہمیں کسی کھاتے میں لایا جائے. آپ نے تو سعودیز کو بالکل ہر کھاتے سے باہر نکال دیا. اب وہ افغانستان کے اندر بھی وہ رول ادا کرنا چاہیں گے. وہ سب سمجھتے ہیں کہ اب ان کو بھی کوئی پاور پالیٹکس کرنی ہے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس پاور پالیٹکس کے اندر یہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ اب سعودی عربیہ یا اور جو ملک ہیں کس کا کیا رول ہوگا افغانستان میں, وہ بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. بٹ پیسے آپ نے پوچھے, ابھی آپ کو یہی ملا ہے جو ابھی اناؤنس ہوا ہے. آگے جا کے آپ دیکھتے جائیں, اگر آپ تعاون کرتے ہیں اور یہ نارملائزیشن انڈیا کے ساتھ چلتی ہے, جو کہ شاید
सऊदीज ने वादा भी किया होगा इंडिया को कि हम करवा देंगे, और आप फिक्र ना करें इनसे, ये जो शोर डाल रहे हैं कश्मीर के ऊपर इनको हम थोड़ा दबा देंगे। कोई पता है शायद साहब, मतलब है अगर कोई रोल प्ले करना है तो इसी किस्म का रोल हो सकता है ना, यही और क्या मिलेगा साजिश को।